बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं सदफ वापस आ गई अपने जीके के लेसन के साथ। और यकीनन जितनी एक्टिविटीज़ अभी तक हमने की हैं, सबक नंबर 11 तक आपने यकीनन वो उनको किया होगा और उनको एंजॉय भी किया होगा। और डियर टीचर्स, आप जानती हैं इन एक्टिविटीज़ के पीछे जो लर्निंग का मकसद है, क्या वो अचीव हुआ या नहीं हुआ, क्या बच्चों ने जो है वो अपनी फ़िज़िकल डेवलपमेंट जो उसकी जो प्रोजेक्शन है वो दिखानी शुरू कर दी, ये सब कुछ आपने ज़रूर ऑब्ज़र्व करना है। और एक सजेशन मेरी तरफ से ये है कि आप कोशिश करें कि जब बच्चे आपके पास साल के शुरू में जब आते हैं तो आप एक उनका हाइट का और वेट का चार्ट बना लें। अपने स्कूल में अपनी क्लासरूम में एक छोटी सी वेट मशीन रख लें और एक जो है वो हाइट का जो चार्ट बना लीजिए। और बच्चों को आप हर माह या हर 2 माह के बाद उनका वज़न और उनका हाइट चेक करके वो चार्ट मुकम्मल करें। ये भी आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बच्चों की अगर ग्रोथ में कोई इफ़ेक्ट आ रहा है, कोई कमी बेशी आ रही है, तो वो भी आइडेंटिफाई हो सके, जो कि आपने टाइमली पेरेंट्स को कम्युनिकेट करनी है। इसका मकसद ये है कि अगर आपके पास क्लास में 25 से 30 बच्चे हैं तो घर में वालदा के पास शायद 2 या 3 बच्चे हों और उसके पास वो कंपैरिजन ना हो कि 5 साल के बच्चे बैक वक्त किस साइज़ के और किस वज़न के होते हैं और होने चाहिए और उनका एनर्जी लेवल कैसा होना चाहिए। तो ये कंपैरिजन चार्ट आपको यकीनन हेल्प करेगा बच्चों की लर्निंग को और उनकी ग्रोथ को जो है वो ऑब्जर्व करने के लिए। तो जी किताब का सफ़ा देखिए। जी हाँ, आज हम कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करने लगे हैं जिनका ताल्लुक आपके क्लासरूम में बैठे बैठे ही करने से है। लेकिन गौर से देखिए कि जो तस्वीर दी गई हैं, क्या ये चीज़ें आपके पास मौजूद हैं। टीचर्स को तो मालूम होगा कि आज का लेसन जो हमने करना है उसके लिए उनको क्या क्या मटेरियल चाहिए। एंड आई होप एंड आई एक्सपेक्ट कि टीचर्स ने उन मटेरियल को बच्चों के लिए इनलाइन करके रेडी करके रखा भी होगा। तो देखते हैं कि आज जो हम एक्टिविटीज़ करने लगे हैं उसके लिए सबसे पहले तो आपने सुननी है इंस्ट्रक्शंस, फिर बोल के रिपीट करनी है कि हमने क्या करना है और फिर करके बताना है कि जो आपसे कहा गया है वो आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते। और याद रखिए, जो काम आप आज नहीं कर सकते ज़रूरी नहीं कि वो कल भी ना कर सकें। आज कोई काम नया सीखना शुरू करेंगे तो थोड़े दिनों में वो आप सीख जाएंगे और ये सबके साथ होता है। इट इज़ टोटली नॉर्मल। तो जी आज का मौजू है टीचर्स मेरी ताकत। और आज बच्चे लचकदार अशिया को हम ये जो ELO इसको रिपीट कर रहे हैं ताकि बच्चे जो हैं इस एक्टिविटी के ज़रिए उस टास्क को भी अचीव कर सकें और आप देख सकें कि क्या बच्चों ने इस टास्क को अचीव किया है या नहीं। रोज़मर्रा कामों में बेहतर होती हुई गिरफ्त दिखा सकें। याद रखिए, इससे पहले जो हमने एक्टिविटीज़ की थी चुटकियों से करने वाली और जग को होल्ड करके ग्लास में पोर करने वाली, वो तमाम एक्टिविटीज़ का जो मकसद था वो यही था कि जब वो और छोटे छोटे कामों की तरफ आएँ तो उनके हाथों के मसल्स डेवलप हो चुके हों। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले तो आपको चाहिए अपना स्कूल का बैग जो आपके पास होना चाहिए। अगर आपने अपने स्कूल के बैग क्लास के एंड कोने में रखे हुए हैं तो टीचर इस वीडियो को अभी पॉज करेंगी। आपने जल्दी से जाना है, अपना स्कूल बैग उठा के लाना है। सबसे पहले उसमें से सारी चीज़ें बारी बारी बाहर निकालनी है और उसके बाद उनको तरतीब से अच्छे तरीके से बैग में वापस डालना है। तो टीचर्स इस एक्टिविटी को 8 से 10 मिनट या 10 से 12 मिनट लगेंगे। इनसे करवाएं। इन बच्चों को अपना बैग खुद से अनपैक और पैक करना आना चाहिए। और जब आप ये एक्टिविटी करके वापस आए तो इस दायरे में या तो टिक लगा दें या कलर कर दें, क्योंकि ये आपने टास्क या ये एक्टिविटी उस वक्त अचीव कर ली होगी। सो मैं यहाँ पे वेट कर रही हूँ। वीडियो को पॉज करके वापस ज़रूर आइए। जी बैग पैक और अनपैक करने की एक्टिविटी होगी। देखा प्यारे बच्चों, आपने जब अपनी चीज़ों को खुद निकाला और वापस रखा और बैग को जिप को बंद किया तो आपको कितना अच्छा फील हुआ कि हाँ मैं ये कर सकती हूँ या हाँ मैं ये कर सकता हूँ। तो याद रखिए, ज़िंदगी में अगर आपको कोई कुछ कहे कि आप ये नहीं कर सकते तो आपने उनको बड़े अच्छे तरीके से कहना है, आप मुझे सिखा दें, मैं कर लूँगी या मैं कर लूँगा, मुझे आ जाएगा। तो कभी भी ये जो अब सेंटेंस है कि आप नहीं कर सकते, आपसे नहीं होगा, इसको आपने कभी भी बिलीव नहीं करना। आप सब कुछ कर सकते हैं, आपके अंदर तमाम सलाहियतें मौजूद हैं। इसीलिए रोज़ाना आपकी किसी ना किसी सलाहियत को हम मज़ीद बेहतर बनाने के लिए ये एक्टिविटीज़ करते हैं। अब आपको बात समझ में आई? शाबाश। अब देखते हैं कि अगली एक्टिविटी क्या कह रही है। इस अगली एक्टिविटी के लिए आपको चाहिए अपने जूते, जो आपने अगर पहने हुए हैं तो अच्छी बात है, और अगर नहीं पहने हुए तो हो सकता है टीचर ने कुछ अरेंज किया हो आपके लिए। टीचर देंगी आपको एक तस्मों वाला जूता जिसमें आपने तस्मे बांधने खुद से सीखना शुरू करने हैं। आज शुरू करेंगे, 2 3 4 दिन में आप सीख जाएंगे, क्योंकि आप ये कर सकते हैं
اور یہ پریکٹس آپ نے آج سے شروع کر دینی ہے۔ اگر آپ کی ماما صبح آپ کے تسمے باندھتی ہیں تو ان کے ہاتھوں کو غور سے دیکھیں، اور کل جب آپ واپس اسکول جائیں گے، اسکول آنے کے لیے تیار ہوں گے یا گھر جائیں گے، تو اپنے تسموں کو خود باندھنے کی کوشش کریں، تو ماما کو بتائیں کہ ہم نے اسکول میں یہ چیز سیکھنی شروع کی ہے۔ ٹیچرز اس ویڈیو کو پاز کریں، بچوں کو ٹائم دیں، یہ ایکٹیویٹی ایگزیکیوٹ کرائیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کسی لیسن میں ایکٹیویٹیز جو ہے وہ زیادہ ہیں اور ان کو جو ہے وہ آپ نے ایک دن میں نہیں ہو سکتی، آپ ان کو بانٹ لیجئے، روزانہ کے لیے ایک کو چوز کر لیں، وہ ایگزیکیوٹ کرا لیں، لیکن یہ تمام ایکٹیویٹیز آپ نے بچوں سے کرانی ہے۔ کتاب میں دینے کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کو پتہ ہو کہ ہم نے یہ چیزیں بھی سیکھنی ہیں۔ سو پلیز پاز دا ویڈیو۔ تو جن پیارے بچوں نے اپنے تسمے باندھنے کی کوشش کی، الٹے سیدھے ٹیڑھے میڑے باندھے، کوئی بات نہیں، شاباش، ایک نہ ایک دن آپ کو آ جائیں گے، کیونکہ یہ جو ٹیچر آپ کی کلاس میں ہیں یہ آپ کی روزانہ اس ایکٹیویٹی کو کرنے میں مدد کریں گی، اور پھر ایک دن آپ اپنے تسمے خود اچھے طریقے سے باندھ لیں گے۔ تو اس دائرے میں جس میں ہم رنگ بھرتے ہیں، ذرا جلدی سے رنگ بھر لیں یا ٹک لگا لیں، جو آپ کو اچھا لگتا ہے، کیونکہ یہ بھی سرگرمی آج آپ نے کر لی۔ ٹیچرز اس پیج کے اوپر 3-4 سرگرمیاں ہیں، آپ روزانہ کی بنیاد پہ ایک بھی کروا سکتی ہیں۔ آئیے اگلی سرگرمی دیکھتے ہیں کون سی ہے۔ اگلی سرگرمی ہے اپنا لنچ باکس خود کھول کے بند کرنے کی، اور اگر لنچ باکس میں سے کچھ چیزیں نکالنی ہیں اور واپس رکھنی ہیں وہ کرنے کی۔ اگر لنچ باکس میں سے کچھ کھا لیا ہے، اس میں کچھ لیفٹ اوور ہے، تو اس کو اٹھا کے جا کے ڈسٹ بن میں پھینکنے کی۔ اور اگر لنچ باکس میں ایسا لنچ ہے جو زیادہ ہے، آپ سے نہیں کھایا جا رہا، تو اپنی کلاس میں کسی کے ساتھ شیئر کرنے کی۔ یاد رکھیے، کھانے کی کوئی چیز آپ نے ڈسٹ بن میں نہیں پھینکنی، یہ بہت گناہ ہے۔ دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہ بھوکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو یہ نعمت دی ہے تو آپ نے کہنا ہے الحمدللہ، اور اس کا خیال رکھنا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی ایسا دوست ہے جس کو آج لنچ نہیں ملا، تو آپ اپنا لنچ اس کے ساتھ ضرور شیئر کر لیں، کیونکہ شیئرنگ از کیئرنگ، اور اس میں برکت ہوتی ہے۔ تو ٹیچرز یہ لنچ باکس کی ایکٹیویٹی بچوں سے ایگزیکیوٹ کروائیں۔ مین وائل آئی ول پاز ہیئر اینڈ آئی ول ویٹ۔ لنچ باکس کی ایکٹیویٹی کے بعد شاباش، دائرے میں رنگ بھر لیں اور ایکٹیویٹی کو کلوز کر دیں۔ یہ ہم نے ایکٹیویٹی آج کمپلیٹ کر لی۔ اگلی ایکٹیویٹی دیکھتے ہیں کیا ہے۔ جی ہاں، اس ایکٹیویٹی میں آپ کو تصویر میں کیا نظر آ رہا ہے؟ یہ بیبی اپنی شرٹ کے بٹنز خود بند کر رہا ہے، اور بٹنز ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے۔ تو آپ کو یاد ہے وہ جو ہم نے چٹکی والی پریکٹس کی تھی، وہ اسی لیے کی تھی تاکہ ہم جب اپنے بٹنز کو پکڑیں تو ہمیں ان کو پکڑنا آئے، ان کو ہینڈل کرنا آئے، کہ بٹن کو کیسے اس کے سوراخ میں سے گزار کے اپنی شرٹ کو خود سے بند کرنا ہے۔ تو ٹیچرز اگر بوائز ہیں آپ کے پاس اور ان کے پاس ٹی شرٹس والی یہ بٹن والی شرٹس ہے تو فائن۔ گرلز کے لیے آپ کوئی ارینج کر سکتی ہیں، یا ایک دن پہلے ان سے کہہ سکتی ہیں کہ گھروں سے وہ کوئی ایسی شرٹ لے آئیں جس کے اوپر بٹنز ہوں، یا آپ ایک کپڑے کی جو بٹن کی سٹرپ ہے وہ ان کو بنا کے دے سکتی ہیں۔ آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن یہ ایکٹیویٹی آپ نے ان سے ضرور ایگزیکیوٹ کروانی ہے۔ تو ٹیچرز اس ویڈیو کو یہیں پہ پاز کروائیں، بچوں سے بٹن بند کروانے کی پریکٹس کروائیں، دائرے میں رنگ بھروائیں، اور پھر واپس جلدی سے آ جائیے۔ جی ایکٹیویٹی مکمل ہو گئی۔ تو ٹیچرز آپ یاد رکھیے کہ یہ ایز یوزول یو ہیو ٹو ایڈ دیز ٹاسکس ان دیئر ڈیلی روٹین۔ روزانہ ان کو اپنے بٹن ان بٹن کرنے اور واپس بٹن بند کرنے آنے چاہیے، اور ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے تسمے کیسے باندھنے ہیں۔ تو ان ایکٹیویٹیز کو کرنے کے بعد پیارے بچوں، اب ٹیچر آپ سے کہیں گی کہ آپ گروپس بن جائیں، اور ہر گروپ کو ایک ٹاسک دیں گی۔ ایک گروپ کا کام ہوگا بکس کو اکٹھے کر کے شیلف پہ لگانا، ایک گروپ کا کام ہوگا بیگس کو اٹھا کے کارنر پہ صحیح طرح سے لگانا، ایک گروپ کا کام ہوگا جب کلرنگ ختم ہو جائے، ایکٹیویٹی ختم ہو جائے تو مٹیریل اکٹھا کر کے سنبھالنا، جیسے کہ اس تصویر میں آپ کو دکھایا گیا ہے۔ تو ٹیچرز اپنے ریسورس کی جو مینجمنٹ ہے وہ بھی بچوں کو سکھائیں، اور یہ چھوٹے چھوٹے بچے آپ کے ہیلپنگ ہینڈز ہیں، ان کی مدد لیجئے، ان کی انرجی کو یوٹیلائز کرائیں تاکہ آپ کو بھی فائدہ ہو، اور آپ جو ہے وہ ان کے ساتھ ان کے لرننگ جرنی میں انجوائے بھی کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگلے سبق میں نئی ایکٹیویٹیز کے ساتھ میں صدف پھر آ جائیں گی۔ ٹیک کیئر۔